जी तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ओवन अगर हीट नहीं कर रहा होता तो इसके अंदर क्या क्या फॉल्ट हो सकते हैं और आप लोगों को कौन कौन सी चीज़ें चेक करनी है, स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने वाला हूँ। अगर तो आप लोगों को नहीं पता तो ये वीडियो आप लोगों के लिए यही है। इस वीडियो को पूरा वॉच करेंगे, इंशाल्लाह आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग? सब उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं टैलेंट पाकिस्तान। सबसे पहले तो दोस्तों चेक कर लेते हो ये ओवन कर क्या रहा है। तो ये यहाँ पे हमारी सीरीज बोर्ड ही है, ठीक है। तो आपने जब भी ओवन को चेक करना है तो आपने सीरीज बोर्ड पे इसका कनेक्शन करके पहले चेक करना है कि क्या कर रहा है ओवन, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसकी वायर लगा के अटैच कर दिया है। तो ये हमारा ये सीरीज बोर्ड है, यहाँ पे इसके एम्पेयर आ जाएंगे और वोल्टेज आपके सामने आ रहे हैं और ये सीरीज है, बल्ब हमारा चलेगा कि क्या कर रहा है ओवन। तो अभी ये नब इसकी बंद कर देते हैं। ये देखें ऑन कर दिया मैंने, ठीक है। यहाँ से अभी ऑफ नहीं ऑन नहीं किया वो मैंने, ठीक है, बटन। तो अभी यहाँ से मैं इसको ऑन करता हूँ ताकि पता चल पाए कि क्या है, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसके फुल पे कर लेता हूँ जहाँ पे ये टेम्परेचर बनाता है। तो यहाँ पे टाइम ऑन करता हूँ ताकि बल्ब ऊपर से ऑन होगा या ऑफ होगा तो पता चल जाएगा यहाँ पे फ्यूज़ का प्रॉब्लम है या कोई और प्रॉब्लम है। तो इसको अभी ऑन किया है, आपके सामने टाइम लगा दिया। तो यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं सीरीज बोर्ड के ऊपर भी सीरीज चल रहा है, मतलब ओवन के ऊपर जो इसका फ्यूज़ का मसला नहीं है, करंट पासिंग हो रही है पर फिर भी ये हीट नहीं कर पा रहा, मतलब कि आगे कोई प्रॉब्लम है किसी और चीज़ में। तो वो चेक करने के लिए अभी आगे इसको खोलेंगे, पहले इसको चला के देखते हैं ये कितने एम्पीयर ले रहा है, क्या कर रहा है, कोई हीट भी कर रहा है कि नहीं। उससे पहले हम इसके अंदर पानी रख लेते हैं ताकि हमें पता चल पाए कि ये अंदर इसने हीट भी की है कि नहीं। तो यहाँ पे हमने गिलास ले लिया पानी वाला, ठीक है। अब इसके अंदर रख लेते हैं ताकि पता चल जाए कि ये हीट हुआ है कि नहीं। तो अभी डोर बंद कर दिया, इसको ऑन करते हैं। तो ऑन कर दिया है, अभी आप लोगों के सामने है 3 एम्पेयर ले रहा है। एम्पेयर तो बिल्कुल ठीक है, अच्छे से शो हो रहे हैं कि ठीक है। अभी अदरवाइज चेक करते हैं आधे मिनट बाद कि ये हीट भी होगा कि नहीं। जी तो दोस्तों आधा मिनट हो चुका है, तब इसको ऑफ़ कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं पानी गर्म हुआ है कि नहीं। ऑफ़ कर दिया है, ठीक है। सीरीज भी बंद कर देते हैं। तो इसको खोलते हैं, देखते हैं दोस्तों। पानी यूँ का तो ये है, पानी ज़रा भी मतलब गर्म नहीं हुआ, ठंडा ही है पानी। तो अभी इसको ओपन करके चेक करके बताते हैं आपको। तो यहाँ पे खोल के देख लिया। अभी मैं आपको बता रहा था ना, जैसे ही आप सीरीज पे लगाएंगे तो बल्ब अगर ऑन हुआ इसको ऑन करने से, तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम होता है कि ये इसका जो यहाँ पे फ्यूज़ लगा होता है, ये जो इसका फ्यूज़ लगा होता है ये बिल्कुल ठीक होता है, ठीक है। अगर बल्ब नहीं चलेगा तो ज़ाहिर सी बात ये फ्यूज़ ख़राब है, तो फिर आगे इसके करंट पासिंग नहीं हो रहा। अगर तो ये यानी कि ये ठीक होगा तो आगे पासिंग हो रही होती है, इसकी वजह से ये ऊपर वाला सीरीज वाला बोर्ड चल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे कंटिन्यूटी भी आपको बताने वाला हूँ फ्यूज़ कैसे चेक करते हैं। तो दोनों साइड पे आपने ऐसे पॉइंट लगाएंगे तो ये मीटर चलना स्टार्ट हो जाएगा। पहले तो आपने ये चेक करना है, ठीक है। जब भी आपने कोई अगर हीट नहीं कर रहा होगा ओवन तो आपने ये फ्यूज़ चेक करना है पहले, ये फ्यूज़ ठीक है कि नहीं। अगर ये फ्यूज़ ठीक नहीं होगा तो आगे करंट की पासिंग नहीं होती, ज़ाहिर सी बात हीट नहीं करेगा। अभी ये ठीक है, बिल्कुल ओके है। तो अभी नीचे वाला फ्यूज़ भी एक होता है, वो भी चेक कर लेना है आपने, यहाँ पे लगा होता है इसके अंदर। इसको खोल देता हूँ। तो यहाँ पे भी फ्यूज़ को आपने ऐसे ही चेक करना है, मीटर को आपने अटैच करना है। तो ये आपके सामने है, ये मीटर हमारा नहीं चला, नीचे करो। ये आपके सामने मीटर नहीं चला, तो आपस में अटैच करता हूँ तो मीटर चलना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो मतलब ये फ्यूज़ भी ख़राब है। अभी इसको चेंज करते हैं, फिर चेक करते हैं हीट करेगा कि नहीं, गन हमारी चलती है कि नहीं। तो अभी इसको चेंज करते हैं, या इसके मुखालिफ आप छोटा एक काम ये भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों के पास फ्यूज़ नहीं है तो यहाँ पे आप खुद भी बना के लगा सकते हैं, पर वो आर्जी है। उसके बाद आपको ये वाला फ्यूज़ लाजमी लगाना चाहिए। तो आरजी वाला फ्यूज़ आपको बताता हूँ कैसे बनाना है आपने। तो यहाँ पे आपने ऐसी एक दो ब्रिक तारें ले लेनी है, ठीक है, जो फ्यूज़ का काम नहीं करेंगी। तो आपने ऐसी एक दो तारें लेके आपने फ्यूज़ बना लेना है, यहाँ पे इसके साथ ही अटैच कर देना है इस तरीके से। ये वायर अब करंट को पासिंग करेगी, ठीक है। अगर कोई ज़्यादा हीटर होगा तो यहाँ से ये वायर टूट जाएगी। ये भी फ्यूज़ का काम ही कर रही है इस टाइम। अभी इसको ऑन करके चेक करते हैं कि ओवन हमारा काम कर रहा है कि नहीं। तो दोबारा इसके अंदर पानी रख लेते हैं, ठीक है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं स्विच मैंने लगा लिया सीरीज बोर्ड के ऊपर, ठीक है। तो ये सीरीज को भी ऑन करता हूँ, ये बल्ब चल चुका है। तो अभी इसको ऑन किया है तो आपके सामने 1.5 एम्पेयर ले रहा है, गन नहीं चली, इसका मतलब है तो यानी कि गन नहीं काम करेगी तो ज़रा सी बात है हीट नहीं होगा।
یہ آپ کے سامنے اوپر والی سائڈ پہ یہاں پہ بلب بھی شو ہو رہا ہے، پر پھر بھی گن نہیں چلی، اب ہم پہ نہیں لے پا رہی، تو ظاہر سی بات اب اس کا گن کا کوئی پرابلم ہو سکتا ہے۔ اب ہم اس کی گن چینج کر کے دیکھیں گے، اگر گن کا ہی پرابلم ہوگا تو گن اس کی تبدیل کر دیں گے۔ اب یہ احتیاطاً اس کے ساتھ کی گن لے کے آئیں گے، اس کو فٹ کریں گے، اگر تو گن لگانے سے ٹھیک ہو جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے گن کا پرابلم تھا اور وہ فیوز کا پرابلم بھی تھا، وہ ہم نے جو اس کے ساتھ فٹنگ کر دی ہے۔ تو یہ میں نے اس کو آف بھی کر دیا ہے، تو ابھی یہ چیک کرواتا ہوں آپ کو۔ تو یہ پانی ابھی تک کوئی بھی گرم نہیں ہوا، ٹھیک ہے، ابھی بھی ٹھنڈا ہے پانی، تب اس کی گن تبدیل کرتے ہیں۔ یہ گن نکل چکی ہے، تو اس کے ساتھ کی آپ نے گن لگانی ہے، کیونکہ یہاں پہ فٹنگ جو ہے اس گن کے حساب سے ہے، تو آپ نے گن تو ویسے کوئی بھی لگا سکتے ہیں پر فٹنگ نہیں ہوگی وہاں پہ، ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ نے یہ فٹنگ لازمی آپ نے احتیاط کرنا ہے، تو فٹنگ کے والی ہے آپ نے اس کے اوپر گن لگانی ہے، تو اس کے ساتھ کی فٹنگ والی ہم گن لے لیتے ہیں۔ تو یہ والی میں نے گن لے لی ہے، اس کے ساتھ کی آپ دیکھ سکتے ہیں صرف چوڑائی تھوڑی سی زیادہ ہے، ٹھیک ہے، مطلب یہ فٹنگ اس کی سیم ہے۔ تو اب اس کی یہاں پہ فٹنگ کر لیتے ہیں اور آپ کو چیک کرواتے ہیں کیا پرابلم ہے، آگے ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں۔ جی تو دوستو یہاں پہ فٹنگ اس کی ہو چکی ہے، ابھی اس کو دوبارہ ہم چلاتے ہیں اور پانی دوبارہ رکھ لیتے ہیں۔ یہ پانی ہم نے رکھ لیا ہے تاکہ ہیٹ کا پتہ چل سکے کہ ہیٹ چل رہی ہے کہ نہیں۔ ابھی یہاں پہ میں نے وائر بھی لگائی ہوئی ہے ساتھ میں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اوپر سے یہاں پہ سیس دوبارہ آن کر لیتے ہیں، تبھی اس کو آن کرتے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو ابھی ہم نے اس کو آن کر دیا ہے، تو ابھی آپ کے سامنے 3.6 پوائنٹ آ رہے ہیں، یعنی ابھی ہم اس پہ یہاں پہ ویٹ کرتے ہیں کہ یہ کوئی آدھا منٹ چلے، اس کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ اس نے ہیٹ کیا کہ نہیں گن نے۔ اگر تو ہیٹ کی ہوگی تو اوون ہمارا ٹھیک ہو چکا ہے، اگر تو نہیں ہوگی تو پھر آگے فالٹ چیک کریں گے کہ اس کے اندر کیا فالٹ ہے اور جس کی وجہ سے ہیٹ نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے۔ جی تو دوستو آدھا منٹ ہو چکا ہے، ابھی ہم اس کو آف کرتے ہیں اور چیک کرتے ہیں اس کا ہیٹ ہوا ہے کہ نہیں پانی۔ یہ آف کر دیا ہم نے، اس کو فیوز کو بھی بند کر دیا بریکر کو، تو ابھی اس کو چیک کرتے ہیں۔ تو دوستو ابھی پانی جو ہے وہ کافی گرم ہو چکا ہے، یعنی کہ اس کا گن کا پرابلم تھا اور وہ فیوز کا پرابلم تھا جو ہم نے وائر بنا کے لگائی ہے وہاں پہ، تو یہ کافی گرم ہو چکا ہے، تو یعنی کہ اوون ہمارا وہ بالکل اوکے ہو چکا ہے۔ تو دوستوں امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اس کا فالٹ کیسے ٹریس ہیں، اگر اور بھی فالٹ ہوگا تو اور فالٹ یہاں پہ سوئچنگ میں بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے جو سوئچنگ یہاں پہ لگے ہوتے ہیں ٹرپ کروانے والے، اس میں بھی پرابلم ہو سکتا ہے، اور یہاں پہ ٹرانسفارمر کا بھی پرابلم ہو سکتا ہے کہ ٹرانسفارمر اس کے اندر اس کو کرنٹ پاسنگ نہیں دے رہا ہوگا، اور یہ کیپیسٹر کا بھی پرابلم ہو سکتا ہے، وہ آپ کو آہستہ آہستہ ڈیٹیکٹ کرنے پڑتے ہیں۔ مین چیز تو سب سے پہلے آپ کو یہی بولنا چاہوں گا کہ آپ یہاں سے اس کے ایسے ہی آپ فیوز چیک کر کے اس کے بعد آپ گن چینج کر کے دیکھ لیں، اگر یعنی کہ گن چینج کرنے سے ٹھیک ہو جاتا تو بہتر ہے، نہیں تو وہاں پہ آپ کو فالٹ کو ٹریس کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ ویسے زیادہ تر پرابلم یہی آتی ہے، یا فیوز اڑ جاتے ہیں اور یا اوون کی گن خراب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہی چیزیں آپ نے سب سے پہلے چیک کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے آگے کوئی نہ کوئی اور چیز چیک کرنی ہے۔ تو آگے تو آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے اس کی فٹنگ کیسے کرنی ہے، تو امید ہے دوستوں آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اسے لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی آن کر دیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔